ओके जनाब, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो हमारा फ्लैश का टॉपिक है अपनी नौइयत का बड़ा अहम टॉपिक है। आज के टॉपिक में इंशाल्लाह हम जो सीखेंगे वो बेसिकली शेप ट्यूनिंग, जो लास्ट लेक्चर में मैंने आपको डिटेल में समझाया था। शेप ट्यूनिंग के अंदर एक तो मैंने एनिमेशन सिखाई थी और डिफरेंट शेप के टूल सिखाए थे, किस तरह से हम उसको एनिमेट करवाते हैं, उसके शेप में डिफरेंट चेंजेस लेकर आते हैं। वो सारी चीज़ें मैंने लास्ट क्लास में आपको सिखाई थी, यानी लास्ट लेक्चर में। आज के लेक्चर में हम उसी एनिमेशन को रखते हुए आज हम एक और एंगल से देखने की कोशिश करेंगे। आज हम ग्रेडियंट टूल को इस्तेमाल करेंगे। फोटोशॉप पे मैंने डिटेल में पढ़ाया था ग्रेडियंट के हवाले से कि मोर देन वन कलर मिक्स टुगेदर, एक से ज़्यादा कलर अगर आपस में मिक्स हो जाए तो ग्रेडियंट बनते हैं। उसमें हम उसको एनिमेट किस तरह से करवाएंगे। अगर हमें कोई लोगो बनाना है, किसी कंपनी का लोगो बनाना है और उसको हम चाहते हैं कि थोड़ा सा एनिमेट करवा दें, तो किस तरीके से इसको एनिमेट करवाते ताकि वो इफ़ेक्टिव नज़र आए और थोड़ा सा एक खूबसूरत वो लोगो नज़र आए। तो उसके लिए हम लोग आज की क्लास में इंशाल्लाह उसको डिस्कस करने की डिफरेंट एंगल से कोशिश करेंगे। फ्लैश के अंदर शेप ट्यूनिंग के हवाले से मैं लास्ट लेक्चर में कई बातें आपको बता चुका हूँ और आज की क्लास में कुछ और बातें डिस्कस करते हैं हम लोग। यहाँ पर अगर फॉर एग्ज़ाम्पल सबसे पहले मैंने शेप ट्यूनिंग के लिए एक ओवल शेप लिया और उसको मैंने शेप बनाया। इसके अंदर मैं चाहता हूँ ग्रेडियंट। इत्तेफाक की बात है शुरू में ग्रेडियंट ये, वरना कलर मैं पहले इसको सॉलिड कर देता हूँ या नन कर देता हूँ। सॉलिड करूँगा तो मेरे पास सिंगल कलर आएगा। मैं इसको फ़िलहाल डिलीट कर देता हूँ ताकि आप इसको अच्छे तरीके से समझ सकें। यहाँ से अगर मैं लीनियर की जगह पे मैं इसको नन कर देता हूँ और इसके बाद मैं अब जब मैं शेप बनाऊँगा मैं, तो यहाँ पर अंदर की तरफ कोई कलर इसलिए नहीं आ रहा क्योंकि यहाँ पर कलर फिल नहीं है। मैंने सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से मैंने कोई सा भी कलर यहाँ से मैंने ले लिया और इस पर सिंगल डालने के बाद यहाँ पर मैं इसको वैसे मैं इसके थ्रू है कलर इंसर्ट कर सकता हूँ। और इसके अलावा मैं इसका अगर बॉर्डर हटाना चाहूँ तो मेरी मर्ज़ी है, बॉर्डर को भी मैं हटा सकता हूँ। इसके बारे में तफसील से बता चुका हूँ मैं। अब ये वो शेप है जो नॉर्मल आना चाहिए, जो कि नहीं आया था शुरू में, ग्रेडियंट आ गया था। अगर मैं चाहूँ इसको कन्वर्ट करना इनटू ग्रेडियंट, तो ग्रेडियंट के कुछ शेप्स फोटोशॉप पे भी हमने पढ़े थे। लीनियर ग्रेडियंट होता है, एक होता है रेडियल ग्रेडियंट होता है। लीनियर को हम आगे चल के पढ़ते हैं। फिलहाल सर्कल हमने लिया है तो सर्कुलर शेप यानी रेडियल ग्रेडियंट को हम लेंगे। यहाँ पर हमारे सामने रेडियल ग्रेडियंट हमारे सामने है। अभी मैंने ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट किया हुआ है ये शेप ट्यूनिंग के हवाले से। यहाँ पर अगर मैं फॉर एग्जांपल कोई डिफरेंट कलर लेना चाहूँ, मैं इससे यहाँ पर क्लिक करूँगा तो ये चीज़ शेप चेंज हो गया। जैसे क्लिक करने से अब मैं इसके ऊपर मैं काम करूँगा जो मेरे आपकी नज़रों के सामने है। यहाँ से मैं कोई सा भी कलर लेता हूँ। फॉर एग्जांपल यहाँ से मैंने ले लिया कोई नेवी ब्लू टाइप का कलर, तो देखें डायरेक्टली अंदर अप्लाई हो गया। अगर मैं बाहर कोई और कलर लेना चाहूँ तो यहाँ से मैं कोई डिफरेंट कलर भी ले सकता हूँ मैं। फ़िलहाल मैंने इसको डार्क कलर यहाँ पर लिया, ये मेरी मर्ज़ी है। अब सवाल यह है कि इसमें हम एनिमेट किस तरह से करवाएंगे या इसके हम काम किस तरह से करेंगे, उस पर हम डिस्कस करेंगे। मैं सबसे पहले इनिशियली आपको कॉन्सेप्ट देने के लिए आपको चीज़ समझाना चाहूँगा और उसके बाद इसको एनिमेट हमारे सेकंड फेज़ पर होगा। नॉर्मली आपने जब टूल देखा होगा तो यहाँ पर फ्री ट्रांसफॉर्मेशन का टूल है। ये मैंने इसलिए इस पर लिखा है, बाय डिफ़ॉल्ट ये नहीं होगा जो अभी था। मैंने इसको शेप को रिसाइज़ करना चाहूँ, ये मेरी मर्ज़ी पर है, इसको रिसाइज़ कर सकता हूँ। इसको मैं अगर बड़ा करना चाहूँ तो ये यहाँ से। इसी के अंदर एक और टूल होता है जिसको बोलते हैं ग्रेडियंट टूल। ये ग्रेडियंट ट्रांसफॉर्मेशन टूल है। अब जितनी भी ट्रांसफॉर्मेशन होगी वो ग्रेडियंट पर अप्लाई होगी। ये मैंने इस पर अप्लाई किया। अब इसकी मिसाल इस तरह से लें कि इसके 3 पॉइंट हैं। पहले पॉइंट पे अगर मैं फॉर एग्जांपल यहाँ से मैं इसको अगर इसके 3 पॉइंट हैं, पहले पॉइंट पे अगर मैं इसको छोटा या बड़ा करना चाहूँ, देखिएगा ये बिल्कुल इसको अंदर की तरफ मैं इसको स्मॉल टू लार्जर मैंने यहाँ से कर दिया। ये देखिएगा जितना बड़ा करना चाहूँ इतना बड़ा मैं कर सकता हूँ इसको। इसके अलावा अगर मैं फॉर एग्जांपल यहाँ से शेप को मैं थोड़ा सा अगर मैं एक्सपेंड करना चाहूँ यहाँ पे थोड़ा सा इसको, तो ये मैं काम कर सकता हूँ। इवन इसका साइज़ अगर छोटा करना चाहूँ तो यहाँ से इसको छोटा भी कर सकता हूँ मैं। अगर मैं इसको मैं सर्कुलर, फ़िलहाल ये सर्कुलर में देखिए घुमाने के लिए इस्तेमाल कर रहा हूँ मैं इसको। अगर मैं इसको डिफरेंट शेप में घुमाना चाहूँ तो घुमा भी सकता हूँ मैं। ये डिफरेंट एंगल से मैंने आपको 3 पॉइंट समझाने की कोशिश की है। अब मैं इसी हवाले से मैं इसी के अंदर कंट्रोल Z कर रहा हूँ मैं, ताकि मैं अब इसमें एनिमेशन समझा सकूँ आपको मैं। अब एनिमेशन के हवाले से अब इसको एनिमेट करवाते हैं। हमारे पास डिफरेंट एक और कंट्रोल Z करता हूँ मैं। ये डिफरेंट कंट्रोल Z, ये असल शेप हमने लिया था इनिशियली।
अब इसके अंदर एनिमेट करवाना चाहूँ तो किस तरह करवाऊँगा मैंने इस पर सिर्फ यहाँ पर रखा, क्लिक किया। शेप ट्विनिंग के लिए एफेक्ट मुझे क्लिप करने की ज़रूरत नहीं है, ये बात पहले ही बता चुका हूँ पिछले लेक्चर्स में। यहाँ रखा मैंने, F6 किया। F6 करने के बाद यहाँ से मैंने क्या बोलते हैं इसके ग्रेडियंट ट्रांसफॉर्मेशन को मैंने स्टार्ट किया। इसका साइज़ मैं छोटा कर देता हूँ। अब मैं यहाँ से जाता हूँ, मैं F6 करता हूँ और इसके लिए अब डायरेक्टली काम नहीं करूँगा, बाहर क्लिक करना ज़रूरी है। अब मैं दोबारा से जब मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये दोबारा से एक्टिव होगा। आप एक सांस पे पूरा काम नहीं करेंगे वरना मसला होगा, वो आप खुद से करके देखेंगे तो आपको आइडिया हो जाएगा। और इसका साइज़ मैं बिगर कर देता हूँ मैं, यानी यहाँ पर साइज़ स्मॉल था, यहाँ साइज़ आपका बिगर है। इसके बाद अगर मैं बीच में शेप देना चाहूँ इसको मैं, तो राइट क्लिक करके इसको मैंने सेलेक्ट कर दिया यहाँ से क्लिक करके, और इसके बाद राइट क्लिक करके यहाँ पर शेप ट्विन, क्रिएट शेप ट्विन पे जैसे ही क्लिक करूँगा मैं तो आपकी नज़रों के सामने देखिएगा हल्का सा यहाँ पर देखिए किस तरह से इम्प्लीमेंट हो रहा है। यहाँ से पहले स्मॉल हुआ एंड देन इसके बाद ग्रेजुअली ये इंक्रीज़ कर रहा है। ये किसी भी लोगों के अंदर आप इसको अप्लाई कर सकते हैं डायनेमिक बनाने के लिए, खूबसूरत बनाने के लिए। मैं इसको थोड़ा सा और आगे बढ़ाता हूँ। यहाँ पर मैं F6 करता हूँ। मैं F6 करने के बाद मैं इसका थोड़ा शेप को मैं चेंज करता हूँ। मैं क्लिक करके मैं इस पर क्लिक करूँगा मैं। इसके बाद मैं इसका साइज़ थोड़ा छोटा कर देता हूँ मैं, चलें। और साइज़ छोटा करने के बाद थोड़ा सा मैं चाहता हूँ इसको और थोड़ा आगे बढ़ाता हूँ मैं। F6 करूँगा मैं, बाहर क्लिक करूँगा मैं, अंदर क्लिक करने के बाद इसका साइज़ को थोड़ा सा मैं एक्सपेंड कर दूँगा मैं। ये एक्सपेंड कर दिया सिर्फ समझाने के लिए मैंने जस्ट ये किया। ये देखिए बिल्कुल ये अब आपकी मर्ज़ी के सामने है, आपकी नज़र के सामने ये। मैं थोड़ा सा और क्लिक करता हूँ, F6 करता हूँ मैं, बाहर क्लिक किया, अंदर क्लिक किया और थोड़ा सा मैंने इसको रोटेट करने के लिए मैं इस ऑप्शन को इस्तेमाल करूँगा मैं। और इसके बाद मैं इसको थोड़ा सा और आगे बढ़ाता हूँ मैं, F6 किया और इसके बाद थोड़ा सा मैं इसको नीचे ले जाके इसको थोड़ा सा तीसरे वाले पे क्लिक करके मैं इसको रोटेट कर देता हूँ मैं। तो याद रखिएगा आपकी नज़रों के सामने, यहाँ पर आपके सामने अगर मैं कंट्रोल एंटर करके देखता हूँ तो ये मेरे सामने कुछ इस तरह से एनिमेट करता हुआ दिखा रहा है, जो कि इसको शेप थोड़ा बहुत चेंज भी हो रहा है। ये नॉर्मली हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें अगर और चेंजेस करना चाहें तो और भी चेंजेस, कलर चेंज करना चाहें चलें। अब थोड़ा सा हम इसको चाहेंगे कि डिफरेंट कलर्स की तरफ आ जाए। मैं इतने शेप में चाहूँगा सिर्फ कलर चेंज हो। F6 करूँगा मैं, इसके इतने शेप में जाऊँगा सिर्फ कलर चेंज हो। कलर चेंज करने के लिए बहुत आसान तरीका है, यहाँ से क्लिक किया मैंने, सिर्फ इस पर क्लिक किया और इस पर मैं कोई डिफरेंट शेप मैंने डिफरेंट कलर मैंने कर दिया और इसको थोड़ा सा बढ़ा दिया। और इसके साथ दूसरा कलर जो है ग्रीन तो अच्छा नहीं लगेगा, थोड़ा सा डार्क कलर की तरफ मैं इसको ले जाना चाहूँगा मैं। डार्क कलर समथिंग लाइक दिस, समथिंग लाइक दिस। अब गौर कीजिएगा इसी दौरान ही इसने अपना कलर चेंज कर दिया, यहाँ से गया और इसने अपना कलर चेंज कर दिया। कितना ज़बरदस्त लग रही है। ये तो सिर्फ कलर मैंने और यूज़ किया है। अगर आप चाहें कलर कोई अच्छा सा कलर यूज़ करके इसको आप नॉर्मली शेप में भी चेंजेस कर सकते हैं। आप बिल्कुल सही कहा आपने। और मेरे प्रीवियस लेक्चर आप देखेंगे तो उसमें मैंने शेप भी चेंज करके दिखाया मैं इसको भी करने की कोशिश करता हूँ। मैं एक काम करता हूँ, इसी को मैं स्क्वायर में कन्वर्ट कर देता हूँ और फिर उससे डिफरेंट कलर से खेलने की कोशिश करता हूँ। आपने अच्छा सवाल किया, मैं इसको मैं इस तरह से लेता हूँ। मैं फिलहाल इसको F6 करूँगा मैं और बाहर अंदर क्लिक करके मैं इसका साइज़ थोड़ा सा इसको छोटा कर देता हूँ। साइज़ छोटा करने के लिए हमने इसको जो लिया था यहाँ से इस शेप को लिया था, ये ग्रेडियंट का साइज़ था, और इस तरह से इसको लेने के बाद मैं इसको एक्सपेंड करना चाहूँ तो यहाँ से इवन इसमें एक और चीज़ भी बताना भूल गया मैं। इसको अगर मैं मूव कराना चाहूँ, देखिएगा एनिमेट करवा के यहाँ पर रखा मैंने, F6 किया और इसको मैं सिर्फ इसके शेप को उठा के मैंने बाहर क्लिक किया, अंदर क्लिक करके इसको उठा के सिर्फ मैंने यहाँ रख दिया। तो देखिएगा ये भी देखिए मूव होता हुआ नज़र आ रहा है। ये अंदर की बॉल इस तरह, इस आई बॉल होती है, इंसान की आँख होती है, उसके अंदर जो बॉल आई बॉल जो मूव कर रही होती है, अगर वो भी इस पर लुक देना चाहें तो वो भी दे सकते हैं आप। इसके अलावा यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर रख के F6 करके मैं इसके शेप को क्लिक करके मैं इसको अगर पीछे की तरफ मूव कराना चाहूँ तो इसको पीछे की तरफ भी मूव करा सकता हूँ, समथिंग लाइक दैट। ये आपकी नज़रों के सामने है। यानी अगर मैं एक ही शेप में ज़रा देखिएगा इसको डिफरेंट एंगल से मैंने इसको चेंज किया, डिफरेंट एंगल से इसको मैंने चेंज किया। ये कलर मैंने इस पर देखे इसको कन्वर्ट हुआ, इसको मूव करना चाहा, ये मूव होते हुए आपको नज़र आया।
اب ایک کام کرتا ہوں میں اسی کو کنورٹ کر دیتا ہوں میں سرکل انٹو اسکوائر, یعنی اس میں شیپ ٹویننگ آپ کو نظر آ جائے گی. یہاں رکھ کے میں F6 کرتا ہوں, میں F6 کیا, اس کے اوپر میں نے ایک اسکوائر بنا دیا, اسکوائر شیپ, اور میں یہ چاہوں گا میں کہ یہاں سے پچھلا شیپ ختم ہو جائے اور یہ اگلا شیپ آ جائے. تو یہاں پر میں کام کرتا ہوں کنٹرول Z کر کے, میں F6 نہیں کرتا, F7 کر دیتا ہوں. میں F7 سے لاسٹ والا فریم میرا خالی رہے گا. میں نے شیپ بنایا, شیپ بنانے کے بعد اب پچھلے والے انین کو میں نے سٹارٹ کر دیا. انین کو سٹارٹ کرتے ہی مجھے پچھلا شیپ بتا رہا ہے مجھے کہ مجھے کہاں رکھنا ہی ہے. اچھا فی الحال میں اس کو جو اس کا بارڈر تھا, بارڈر کو ختم کروں گا میں, تاکہ بارڈر مجھے بعد میں پرابلم نہ کریں. اس کو اٹھا کے جو میرے انین ہے اس کو اٹھا کے میں سرکل کے اوپر رکھ دوں گا, کہ میرا سرکل بیسکلی اس جگہ پہ رکھا ہوا تھا, اس جگہ میرا سرکل تھا. اس کو اٹھا کے میں اس پہ رکھوں گا دوبارہ سے, اینڈ یہاں سے اب تھوڑا سا آگے کی طرف انین کو میں آف کر دوں گا. اب غور سے دیکھیے گا, یہاں سے میں گیا, دیکھیے گا اب بالکل آپ کو پتہ بھی نہیں چلا, یہ سرکل سے اس کے شیپ میں کنورٹ ہو گیا. یعنی یہاں سے اگر میں چلا کے دیکھوں میں, اگر یہ پورا شیپ آپ دیکھیں تو یہاں سے اسی شیپ کے حوالے سے یہ سرکل کو کنورٹ کر دے گا اسکوائر کے اندر, یا ریکٹینگل, جو بھی کچھ کہیں اس کو. یہ دیکھیے آپ کے شیپ آیا, اور اس کے بعد اس نے اس کو اینیمیٹ کیا, اینیمیٹ کرنے کے بعد اس نے اس شیپ کو کنورٹ کر دیا. یہ بھی میں نے لاسٹ لیکچر میں سمجھایا تھا. اب اس کے اندر میں چاہوں گا میں کہ ریڈیل گریڈینٹ سے لینئر گریڈینٹ کی طرف آ جاؤں. یہاں سے کلک کیا, F6 کیا, F6 کرنے کے بعد یہاں پر میں نے اس کا شیپ جو ریڈیل تھا اس کو لینئر میں کنورٹ کر دیا. غور سے دیکھیے گا, یہ خود بخود آپ کو کنورٹ ہوتا ہوا نظر آئے گا, لینئر انٹو ریڈیل. اینڈ دین یہاں سے میں چاہوں گا میں کہ اس کے اندر مزید آپشنس کو میں آپ کے ساتھ ڈسکس کروں. میں کلک کیا, اور کلک کرنے کے بعد میں چاہتا ہوں میں کہ اگر میں ڈفرینٹ شیپ لینا, میں یہاں سے اس پہ کلک کیا, F6 کیا, اس پہ اس پورشن میں سے کنورٹ ہوا ہے, میں اس کو اٹھا کے پہلے یہاں رکھتا ہوں پیچھے کی طرف, یہ موومنٹ ہے, اینڈ دین یہاں پر رکھا, F6 کیا, باہر کلک کیا, اندر کلک کر کے اس کو اندر کی طرف میں نے موو کرا دیا. ہم جو دن رات کا کانسیپٹ ہوتا ہے, بلیک ڈارک ہوتا ہے, پھر لائٹنس ہوتا ہے, ذرا غور سے دیکھیے گا, یہ بالکل ویسے ہی ہے جیسا رات آتی ہے اور دن چلا جاتا ہے. یہ بالکل وہی کانسیپٹ یہاں پر دے رہی ہے شیپ ٹریننگ کے تھرو. یہاں پر رکھا, میں نے F6 کیا, F6 کرنے کے بعد باہر اندر کلک کیا, اس کو بیچ میں رکھ کے میں نے اس کا سائز تھوڑا چھوٹا کر دیا. میں نے اور آگے کیا, F6 کیا, F6 کرنے کے بعد میں نے اس کو تھوڑا سا, اس کو اگر جس طرح آپ ٹیلی ویژن وغیرہ میں دیکھتے ہیں, سوری دیکھیں ایک ساتھ میں نے کیا تو دیکھیں نہیں ہوا, یہ باہر کلک کر کے اب اندر کلک کروں گا اور اب موو کروں گا. یہ بیسکلی آپ اس میں دیکھیں کہ جتنے ٹیلی ویژن وغیرہ میں بیک گراؤنڈ چل رہے ہوتے ہیں, آپ پیچھے اینکر اناؤنسمنٹ کر رہا ہوتا ہے, بیک گراؤنڈ پہ جو اینیمیشن چل رہی ہوتی ہے وہ یہی تو ہے. یہ میں نے چھوٹا سا پیس لیا ہے, اس کو پورے کرٹن پہ رکھ کے آپ اس کو اینیمیٹ کروائیں تو آپ کو ایسا لگے گا جس طرح پیچھے بیک گراؤنڈ پہ چیزیں چل رہی ہیں. میں ایک طرح سے اس کو چھوٹا سا اینیمیشن وہاں کر کے بھی دکھاتا ہوں آپ کو. میں یہ دیکھیے گا جس طرح سم تھنگ لائک دیٹ, یہ آپ کو اینیمیٹ کر رہا ہے. میں کام کرتا ہوں, ایک اور نئی فائل لیتا ہوں اور اس پہ یہ پورا کریٹ کر کے دکھاتا ہوں تاکہ آپ کو اس چیز کا اندازہ ہو. میں فائل پہ گیا, نیو پہ گیا, اور اس کو اوکے کر کے کنٹرول 2 کر کے اس کا سائز چھوٹا کیا, اور تھوڑا سا کنٹرول 2 کر کے میں اس کے بیک گراؤنڈ پہ ایک ہی کرٹن لگاتا ہوں میں, اینڈ دین اس سے میں آپ کو پورا ایریا کور کر کے دکھاتا ہوں. میں مثال کے طور پہ کنٹرول انٹر کیا تو میرے پاس پورے ایریا میں یہی چیز آ گئی. ٹھیک ہے, اب میں اس کو اینیمیٹ کر کے دکھاؤں گا, اور اس کے آگے کوئی بھی آبجیکٹ رکھ سکتے ہیں ہم آگے چل کے. یہاں میں نے رکھا اور اس کا سائز تھوڑا سا میں نے چھوٹا کیا, اس کا سائز 50 کر دیا میں نے. اس کے بعد یہاں رکھا میں نے F6 کیا, F6 کرنے کے بعد اس کے اندر جو اینیمیشن میں نے کرائی, کلک کیا میں نے, اس کا سائز پہلے چھوٹا کر دیا. یہاں رکھا میں نے F6 کیا, باہر کلک کیا, اندر کلک کیا دوبارہ سے, اور پھر اس کے بعد اس کو میں نے اینیمیٹ کرا کے اس کو اس طرح کر دیا. اس کے بعد یہاں رکھا میں نے F6 کیا, باہر کلک کیا, اندر کلک کر کے اس کے سائز کو تھوڑا بڑھا دیا میں نے. اور اگر میں یہاں پر رکھ کے F6 کروں, میں باہر کلک کر کے اندر کلک کیا, اور اندر کلک کر کے تھوڑا سا اس کا اینیمیٹ یہاں کرا دیا صرف سکھانے کے لیے. یہاں رکھا F6 کیا, باہر کلک کیا, اندر کلک کر کے اس کو تھوڑا سا اینیمیٹ باہر کی طرف کر دیا, اور اس کے بعد سیم سینیریو یہاں پر F6 کیا, باہر کلک کیا. اور اب میں چاہوں گا کہ اس کے اندر مزید شیڈز آ جائیں. شیڈ لانا کوئی اتنا مشکل بات نہیں ہے اس کے اندر,
شیڈ لانے کے لیے اگر میں فار ایگزامپل یہاں پر میں رکھتا ہوں F6 کرتا ہوں، اس کا سائز تھوڑا چھوٹا رکھتا ہوں میں تاکہ شیڈ چینج ہو سکے. اس کے اندر مزید ایک اور کلر کی میں گنجائش رکھتا ہوں میں، اور اس پہ جا کے میں اس کا کلر تھوڑا سا تھوڑی مختلف کلر میں اس میں اپلائی کر دیتا ہوں میں، سم تھنگ لائک دیٹ. ایک اور کلر اپلائی کر دیا، اس کا شیڈ تھوڑا سا بڑھا دیا میں نے، اور اس کے بعد اب میں اس کو دیکھوں گا تو دیکھیے ایک دم آئے گا یہ. اینڈ دین شیپ میں نے چلایا نہیں، ابھی شیپ ٹوین میں نے کیا نہیں. یہاں رکھ کے میں اگر F6 کروں، F6 کر کے باہر کلک کروں اور اندر کلک کر کے میں پھر اس کو میں دوبارہ سے اس کے اوریجنل شیپ میں لے کر آنا چاہوں تو وی کین ڈو دیٹ. ہم لوگ یہ سارے کام کر سکتے ہیں. F6 کروں گا میں، باہر کلک کیا، اندر کلک کیا، اور اس کا سائز تھوڑا بڑا کر کے چھوٹا کر کے چلے، مرضی ہے جو بھی سائز کرنا چاہیں. سلیکٹ کر کے میں نے کیا کیا، جب رائٹ کلک کروں گا میں، رائٹ کلک کر کے جب میں اس کو میں شیپ ٹوین کروں گا میں، تو غور سے آپ کی نظروں کے سامنے یہ دیکھیے گا اسی طریقے سے آگے کسی بھی آبجیکٹ کو کسی اینکر کو کھڑا کرتے ہیں اور پیچھے بیک گراؤنڈ پہ یہ چیز چلاتے تھے. یہ بڑا اچھا امپیکٹ دیتا ہے یہ، اور یہ بڑا اچھا امپیکٹ دے گا. یہ آپ کی فی الحال میری اسکرین پہ کلیئر نظر آ رہی ہے. اینڈ دین اس کے بعد آپ کوئی بھی اینیمیشن دینا چاہیں، پیچھے میوزک چلانا چاہیں، آپ کوئی بھی آپ فار ایگزامپل ساؤنڈ کے پیچھے یہ چلانا چاہیں اور آگے یہ وال پیپر ٹائپ کی کوئی چیز چلانا چاہیں تو آپ یہ کام کر سکتے ہیں. آپ یہ بالکل صحیح کہا آپ نے. ٹیکسٹ کے حوالے سے بھی میں نے ٹیکسٹ پہ بھی میں نے مارفنگ کر کے دکھایا تھا. سیم سینیریو اس کا بھی ہوتا ہے. میں اگر ٹیکسٹ کے حوالے سے ایک اسٹوڈنٹ نے سوال کیا، بالکل اچھا سوال ہے. میں اس کو ایک ٹیکسٹ پہ بھی کر کے دکھانا چاہوں گا. مثال کے طور پہ ایگزامپل ہے، میں ایک کام کرتا ہوں میں کہ کوئی ٹیکسٹ لکھتا ہوں میں. فار ایگزامپل اے لکھا میں نے، سلیکٹ کیا. سلیکٹ کرنے کے بعد اس کا سائز تھوڑا سا انکریز کر دیا. اس کے میں نے یہاں سے اس کی پراپرٹی آن کی اور اس کا سائز میں نے میکسیمم. اور بھی بڑا کرنا چاہوں تو اور بھی بڑا کر سکتا ہوں میں. یہاں سے کلک کر کے اس کے میں اگر سائز کو میں انکریز کرنا چاہوں میں، یہاں سے اگر میں اس کو اگر یہاں سے ٹھیک ہے، یہاں سے اگر میں فار ایگزامپل یہاں سے میں اس کے سائز کو میں بڑا کرنا چاہوں، یہاں سے ہم سائز کو بڑا بھی کر سکتے ہیں. اس کے بعد اس کو کنورٹ کرنا پڑے گا ہمیں شیپ کے اندر. یہ فی الحال شیپ کے اندر کنورٹ نہیں ہے. اس کے لیے میں نے آپ کو طریقہ بتایا تھا، کنٹرول بی فار بریک کریں گے. کنٹرول بی جیسے کیا یہ بریک ہو گیا. اب یہ شیپ میں کنورٹ ہو گیا. اس کو جس طرح سے ہم نے بال پہ باکس پہ اپلائی کیا ہم نے، اسی طرح سیم ساری کہانی اس کے اندر بھی کر سکتے ہیں. میں سینیریو یہ چاہتا ہوں کہ اس پہ پہلے بلیک ہو اور پھر اس کے بعد اندر سے گریڈینٹ نکلے تو آپ کو ایک طرح سے چیز بنتی ہوئی نظر آئے. فی الحال میں کیا کرتا ہوں، میں اس کے اندر گریڈینٹ کے حوالے سے یہاں پر میں نے پہلے اس کا کلر میں نے بلیک کر دیا. چلیں جو ٹیکسٹ تھا اس کا کلر میں نے بلیک کر دیا. بلیک کرنے کے بعد میں اس کے اندر سے وائٹ کلر کا گریڈینٹ نکالنا چاہتا ہوں. میں نے یہ سوچا کہ کچھ دیر تک تو بلیک رہے F6 اور اس کے بعد پھر اندر سے ریڈیل گریڈینٹ نظر آئے. تو اس کے لیے گریڈینٹ پہ آئے ہم لوگ اور کلک کیا میں نے. اس پہ بعد میں نے ریڈیل گریڈینٹ جیسی ریڈیل پہ کلک کیا اور اس پہ جیسی میں نے اس پہ کلک کروں گا میں سالڈ. اس پہ ریڈیل گریڈینٹ لانے کے لیے ہم نے پہلے ہم نے ٹیکسٹ بنایا، اس کے بعد سلیکٹ کیا. سلیکٹ کرنے کے بعد یہاں سے ہم نے اس کو ریڈیل کی طرف کلک کیا تو ریڈیل اندر بن گیا. پہلے ہمیں ریڈیل اپلائی کرنا پڑے گا. اگر میں اس کا کلر چینج کرنا چاہوں، میں اس کو ختم کرنا چاہوں ختم کر سکتا ہوں یہاں سے میں. اگر میں اس کا کلر انٹرنل کلر اس کا بلیک ہو اور ایکسٹرنل کلر اس کا جو ہو وائٹ پہ رکھنا چاہتا ہوں تو یہ کام میں اس میں یہاں پر کر سکتا ہوں میں. ٹھیک ہے، میں نے یہاں پر فی الحال انٹرنل بلیک رکھا، ایکسٹرنل وائٹ رکھا. میں یہ چاہتا یہ ہوں کہ شروع میں یہ چیز بلیک رہے. اوکے، سالڈ کلر بلیک شروع میں انیشلی بلیک رکھنا چاہتا ہوں. یہاں رکھا، F6 کروں گا میں اور اس کے بعد یہاں سے ریڈیل گریڈینٹ کی طرف چلا جاؤں گا. یہاں سے میں نے اس کا سائز جو ہے چھوٹا رکھا، سم تھنگ لائک دیٹ. یعنی انیشلی بلیک ہوگا اور پھر یہاں سے یہ چیز انکریز کرنا شروع کرے گی جو کہ یہاں تک ہوگا. F6 کروں گا میں، باہر کلک اندر کلک کیا، باہر کلک کر کے میں اس کا سائز بڑا کر دوں گا. میں اس کا سائز میں بڑا کر دوں گا. تو دیکھیے گا یہاں پر شیپ اس حوالے سے رائٹ کلک کیا. اب دیکھیے گا اس طرح. اگر میں فار ایگزامپل اس کا بیک گراؤنڈ کلر اگر بلیک لے لوں میں، بیک گراؤنڈ کلر یہاں سے اس کا اگر بیک گراؤنڈ کلر یہاں سے کلک کر کے بلیک لے لوں میں،
اور یہاں آ کے اس کا کلر جو ہے ٹیکسٹ کلر اس کو بلیک کر دوں گا. میں نے اپوزٹ کلر کر دیا ہے. جو بلیک کو وائٹ اور وائٹ کو بلیک کرنا چاہیے تھا. کلک کیا میں نے بلیک اور اس کو وائٹ, سم تھنگ لائک دیٹ. ہلکا سا یہ شیپ اس طرح بڑھا رہی ہے. تو اس طرح اگر شیپ کوئی ڈفرینٹ دینا چاہیں تو اس میں ڈفرینٹ شیپ دے سکتے ہیں آپ. یہ ٹھیک ہے. آج کی کلاس ہماری یہیں تک تھی. ڈفرینٹ شیپ ٹریننگ, شیپ کے حوالے سے ہم نے ساری باتیں ڈسکس کی. کوئی سوال ہو تو مجھ سے ضرور کیجیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ. دعاؤں کی درخواست.